कोरोना को पसपा कर दिया। अब ओमिक्रॉन से निपटने का मिशन, हुकूमत का आज से बूस्टर डोज लगाने का फैसला। जराये का कहना है बूस्टर डोज मरहलावार लगाई जाएगी। पहले मरहले में हेल्थ केयर वर्कर्स, 50 साल से ज्यादा उम्र और कमजोर कुव्वत मुदाफियत वाले अफराद को बूस्टर डोज लगाई जाएगी। अफ्रीकी वेरिएंट ओमिक्रॉन से बचाव के लिए सिंध हुकूमत भी मुतहरिक। सूबाई महकमा दाखिला ने मरासलात जारी कर दिया। सी कैटेगरी में शामिल अजला के होटल्स में 50% नशिस्तें खाली रखने की पाबंदी आए। कारोबारी मराकज भी रात 10 बजे बंद करने का हुक्म। कराची में इंडोर डाइनिंग के लिए 70% अफराद को बिठाने की इजाजत होगी। मुल्क में कोरोना के मजीद 9 मरीज इंतकाल कर गए। मुहलिक वायरस से अमवात की मजमूई तादाद 28,737 हो गई। NCOC के मुताबिक गुज़िश्ता रोज 42,381 कोरोना टेस्ट किए गए। 414 मरीजों में वायरस की तस्दीक हुई। मुस्बत केसेस की शरह 8.97% रही। पंजाब के वस्ती इलाकों में धुंध छा गई। मोटरवे M2 ठोकर नियाज बेग से हिरन मीनार तक ट्रैफिक के लिए बंद। मोटरवे M4 शेरशाह इंटरचेंज से अब्दुल हकीम इंटरचेंज तक बंद। तर्जुमान मोटरवे की गैर जरूरी सफर से गुरेज और गाड़ियों में फोग लाइट्स के इस्तेमाल की हिदायत। फैसलाबाद में शाहकोट के करीब धुंध के बायस ट्रैफिक हादसा। ट्रॉलर की मोटरसाइकिल को टक्कर, खातून समेत 2 अफराद जाम बहक। हुकूमत इलेक्शन कमीशन को तभी फंड इलेक्शंस के लिए दे सकेगी जब वो इलेक्शंस EVM के ऊपर हों। पार्लियामेंट ने मैंडेट दिया है कि इलेक्शन इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पे होने हैं। इलेक्शन कमीशन इसकी तरफ भरपूर तरीके से आगे बढ़े। वोटिंग मशीन नहीं तो इलेक्शन कमीशन को फंड नहीं, फवाद चौधरी ने साफ कह दिया। बोले हुकूमत को पार्लियामेंट ने मैंडेट दिया है, इलेक्शन कमीशन मामले पर फौरी इक़दाम उठाए। सराय के मुताबिक इलेक्शन कमीशन का कहना है EVM टेंडर के लिए दबाव डाला जा रहा है। वोटिंग मशीन का टेंडर गुड़िया गुड्डे का खेल नहीं, इस पर कोई दबाव कबूल नहीं करेंगे। मीडिया पर बयानबाजी से मरूब नहीं होंगे। EVM और मुंसलिक इश्यूज पर 3 कमेटियां तश्कील दे चुके। बरतानिया की क्राउन प्रोसिक्यूशन सर्विस ने बानी मुत्तहिदा की सेहत की बुनियाद पर दहशत गर्दी का मुकदमा खत्म करने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। 2016 में तकरीर पर दहशत गर्दी के मुकदमा का ट्रायल जनवरी 2022 से शुरू होगा। बानी मुत्तहिदा ने गुज़श्ता माह मुकदमा खत्म करने की दरख्वास्त दी थी। मैंने इनको कहा खुदारा ऐसा कोई रखें कि बिजनेस कम्युनिटी की रिस्पेक्ट हो, जो टैक्स दे रहा है उसकी इज्जत हो। ऐसा ना हो कि टैक्स देने वालों को इस तरीके से रोडों पे मारा ना जाए। टैक्स देने वालों को सड़कों पर मारा न जाए, इज्जत दी जाए। गवर्नर सिंध से मुलाकात में चार्टर ऑफ डिमांड पेश कर दिया। चेयरमैन आबाद मोहसिन शेखानी की MKM के वफ्द से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा आज वज़ीर आला सिंध से मुलाकात में सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी। मुतालिबात तस्लीम न किए जाने की सूरत में कराची के बाद दीगर शहरों में भी काम बंद कर देंगे। रहनुमा MKM पाकिस्तान वसीम अख्तर ने कहा नस्ला टावर मुतासरीन के साथ ज्यादती हुई। कराची में आधा तीतर आधा बटेर है। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के मातहत कराची का एक मास्टर प्लान होना चाहिए। ये सिर्फ कराची का मसला नहीं, कोयटा और लाहौर में भी दिफाई जमीन पर शॉपिंग मॉल्स बने हुए हैं। रियासत की जमीन का इस्तेसाल नहीं किया जा सकता। सिनेमा, शादी हॉल और घर बनाना अगर दिफाई सरगर्मी है तो फिर दिफा क्या होगा। सुप्रीम कोर्ट का कराची में काला पुल के साथ वाली दीवार और ग्रैंड कन्वेंशन हॉल फौरी गिराने का हुक्म। कंटोनमेंट्स की तमाम जमीन असल हालत में बहाल करने की हिदायत। सेक्रेटरी दिफा से 4 हफ्ते में अमल दरामद रिपोर्ट तलब कर ली। रिमार्क्स दिए जहां छोटी सी जगह देखी वहां इश्तिहार लगा देते हैं। फैसल बेस पर स्कूल और शादी हॉल बने हैं। कोई भी शादी का मेहमान बनकर रनवे पर भाग रहा होगा। क्या मसरूर और कोरंगी एयरबेस बंद करके कमर्शियल सरगर्मी शुरू करेंगे। एक रिटायर्ड ऑफिसर ग्लोबल मार्केट के लिए जमीन कैसे लीज पर दे सकता है। कराची में तमाम गैर कानूनी इमारतें मिसमार करवा रहे हैं। किसी भी गैर कानूनी तामीरात को छोड़ दिया तो बाकी को कैसे गिराएंगे।
اسلام آباد ہائی کورٹ کا رانا شمیم کو اصلی بیان حلفی پیش کرنے کا حکم. تحریری حکم میں کہا اگلی پیشی پر حلف نامہ نہ لائے تو سمجھا جائے گا کہ اس کا وجود ہی نہیں. تحریری جواب بھی طلب. کہا سیاسی بیانیے کے لیے ہائی کورٹ کو بدنام کرنے سے باز رہیں. دیکھنا ہوگا رانا شمیم اور اخبار میں آنے والا حلف نامہ مختلف ہے یا نہیں. اگر حلف نامہ مختلف ہے تو اخبار کے اوپر سنجیدہ سوالات کھڑے ہوں گے. رانا شمیم نے عدالت میں بیان دیا. بیان حلفی سربمہر تھا. معلوم نہیں کس طرح لیک ہوا. میں نے صحافی کو نہیں دیا. شائع ہونے کے بعد بیان حلفی کی تصدیق کی گئی. میرا بیان حلفی لندن میں نواسے کے پاس لاکر میں ہے, وہاں سے منگوانا پڑے گا. حلف نامے کی تصدیق کے لیے رابطہ خبر کی اشاعت سے پہلے کیا گیا یا بعد میں صحافی انصار عباسی اور سابق جج رانا شمیم کے جوابات میں تضاد. انصار عباسی نے تحریری جواب جمع کرایا کہ خبر فائل کرنے سے پہلے رانا شمیم سے حلف نامے پر موقف لیا تھا. رانا شمیم نے بیان دیا انصار عباسی کو خبر شائع ہونے کے بعد تصدیق کی تھی کہ حلف نامہ میرا ہے. اظہر صدیق ایڈوکیٹ کہتے ہیں عدلیہ کو پلاننگ کے تحت بدنام کرنے کی سازش ہو رہی ہے. توہین عدالت ثابت ہونے پر مقدمہ بھی درج ہوگا. سینیٹر فیصل واجہ کہتے ہیں جج رانا شمیم فرما رہے ہیں کہ یاد نہیں بیان حلفی میں کیا لکھا, مگر یہ یاد تھا 3 سال پہلے ثاقب نثار نے ان کے سامنے کس سے کیا بات کی تھی. مریم نواز اور نواز شریف پھر ایکسپوز ہو گئے. رانا شمیم صاحب ایفیڈیوٹ ہی میرا نہیں ہے. ایفیڈیوٹ جو ہے وہ نواز شریف صاحب کے ذریعے اس اخبار تک پہنچا. جوڈیشری کے خلاف اور فوج کے خلاف ایک کیمپین پی ایم ایل این نے سپانسر کی, کچھ میڈیا کے لوگ بھی شامل ہیں. عدالت اس کا بھرپور نوٹس لے گی, منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا. رانا شمیم کا بیان حلفی نواز شریف نے اخبار کو پہنچایا. رانا شمیم تو کہہ رہے ہیں یہ بیان حلفی میرا نہیں, میرا تو لاکر میں ہے. فواز چودھری کہتے ہیں نون لیگ نے عدلیہ اور فوج کے خلاف مہم چلائی. عدالتوں کو چاہیے کہ اپنے خلاف چلنے والی مہم پر کارروائی کرے. فروخ حبیب کہتے ہیں لندن میں دیے گئے بیان حلفی کی کوئی حیثیت نہیں ہے. رانا شمیم کا حلف نامہ عدلیہ پر حملہ ہے. ٹی وی اشتہارات کے تفصیلات وزارت اطلاعات نے قائمہ کمیٹی کو دے دی. 2013 سے 2018 کے دوران ٹاپ ریٹڈ چینلز کے اشتہارات میں بڑا تضاد ہے. فیصل جاوید کہتے ہیں ایک چینل کو 62 کروڑ سے زائد جبکہ اے آئی نیوز کو 8 کروڑ کے اشتہارات دیے گئے. سما ٹی وی کو 18 کروڑ, 92 چینل کو 13.5 کروڑ سے زائد کے اشتہارات دیے گئے. اشتہار دینے میں تضادات سنگین ناانصافی ہے. قائمہ کمیٹی کے آئندہ اجلاس میں انٹرٹینمنٹ, سپورٹس اور دیگر کیٹیگریز کے چینلز کو اشتہارات دینے کی پالیسی پر بات ہوگی. بھٹو کی بیٹی کو چور کہنے والے خود سرٹیفائیڈ چور ہو گئے. بلاول بھٹو زرداری کی پشاور جلسے میں نون لیگ پر تیر اندازی. کہا ججوں کو فون کر کے دھمکیاں دلواتے تھے. بے نظیر اور زرداری کو 20 سال کی سزا دو. ہم خوش نہیں کہ اب ان کے خلاف ہی ٹیپس آ رہی ہیں. تیسرے راستے سے اقتدار میں نہیں آئیں گے. الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو بھی مسترد کر دیا. کہا کیسے ہو سکتا ہے ووٹ پیرس میں ڈالے جائیں, نتائج پشاور اور بندوں میں نکلیں. اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ گیم کھیلا جا رہا ہے. آنے والے الیکشن میں عمران خان سے حساب دیا جائے گا. رات کے اندھیرے میں کوئی ہوائی جہاز انہیں لینے نہیں آئے گا. IMF سے موجودہ معاہدہ معیشت کی بنیاد پر بارود بھرنے کے مترادف ہے. آئندہ برس دفاع اور حکومت چلانے کے لیے بھی قرض لینا پڑے گا. تنخواہوں اور پینشن کے لیے بھی پیسے نہیں ہوں گے. شہباز شریف نے ملکی معاشی صورتحال کو خطرناک ترین قرار دے دیا. کہتے ہیں کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں اضافے سے ڈالرز میں قرض لینا پڑے گا. ڈالرز میں قرض نہ لیا تو غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر تیزی سے گریں گے جس سے قومی سلامتی خطرے میں پڑ جائے گی. اور متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونے کی قیمت 2100 درہم ہو گئی. 1 گرام سونا 210 درہم, 1 ملی گرام سونا 21 فلس کا ہے. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجئے موبائل ایپ
बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्जियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।